अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों, मैं हूं प्रोग्राम ट्रेल 5 का मेज़बान फ़र्रुख नवाज़ भट्टी। और पाकिस्तानियों, हमारी कोशिश होती है कि कुछ ऐसे मौजू जो हैं उन पर ज़रूर बात की जाए जिस पर मीडिया गुफ्तगू करते हुए जो है वो सोचता है। और अगर सबूतों की बात हो और ख़ास तौर पर साथ मुसद्दक़ा सबूत हों तो मेरी कोशिश होती है कि सफ़ाती इक़्तिदार के हवाले से तमाम फ़रीक़ैन के मौक़िफ़ को सामने रखते हुए जो है वो बात की जाए। आज की स्टोरी इस हवाले से बड़ी अहम है कि सरदार तनवीर अलियास जो सेंटोरस माल के CEO हैं, ताज रेजिडेंसिया भी उन्हीं का है और वो पंजाब में मुशीर भी हैं, और इसके अलावा आज़ाद कश्मीर की सियासत में भी उन्होंने एंट्री जो है वो भी की है। तो उनके हवाले से एक दरख्वास्त जो है वो आई। ख्वाजा फ़हीम फ़ारूक ने 5/3/2021 को ये दरख्वास्त दी, और ये दरख्वास्त कहीं और नहीं, FIA साइबर क्राइम के हवाले से उन्होंने ये दरख्वास्त दायर करते हुए सरदार तनवीर अलियास पर जिनसी तौर पर हरासा करने का जो है वो मुबैना तौर पर इल्ज़ाम लगाया। उस दरख्वास्त के मतन के मुताबिक जो आप स्क्रीन पर भी जो है वो देख रहे हैं। इस सिलसिले में सहाफ़ती असूलों को मद्देनज़र रखते हुए मैंने कोशिश की कि दोनों फ़रीक़ैन का मौक़िफ़ जो है वो लेकर जो है वो आवाम के सामने हक़ाइक़ जो है वो रखने की कोशिश करूं, क्योंकि इस दरख्वास्त के बहुत दूररस असरात जो हैं वो मुरतब हो सकते हैं। इसलिए जब मैंने राब्ता किया तो इस हवाले से ख्वाजा फ़हीम फ़ारूक का ये कहना था कि इस वाक़े के बाद मैंने कोशिश की कि जनाब दरख्वास्त जो है वो दायर करूं, तो FIA साइबर क्राइम ने पहले तो दरख्वास्त लेने से इनकार कर दिया। फिर उनका ये भी कहना था कि मुझे कहा गया कि इस्लामाबाद का मुझे जो है वो ख़ास तौर पर बिजली का बिल या कोई ऐसी चीज़ जो है वो दें, चक्कर लगवाए गए, और बड़ी मुश्किल से उन्होंने जो डायरी नंबर जो है वो मुझे दिया, और दरख्वास्त देने के बावजूद भी कार्रवाई नहीं हो सकी। ये उनका मौक़िफ़ था, जबकि सरदार तनवीर अलियास को राब्ता करने के बावजूद, तमाम डॉक्यूमेंट्स भिजवाने के बावजूद उनकी तरफ से मौक़िफ़ जो है वो सामने नहीं आया। सरदार तनवीर अलियास इस हवाले से बात करना चाहें तो बिल्कुल जो है ये फोरम भी हाजिर है। लेकिन यहाँ ये सवाल बड़ा अहम है कि ख्वाजा फ़हीम फ़ारूक ने अपने वकील के ज़रिए जो है वो इस 22A मूव की है, जिसमें जो है वो FIA के DG को उन्होंने पार्टी बनाया है, और उसके अलावा जो उन्होंने पार्टी बनाया है उसमें उन्होंने साइबर क्राइम का जो डायरेक्टर है उनको जो है वो पार्टी बनाते हुए मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि FIR दर्ज की जाए। और उस दरख्वास्त में जो आइनी हवाले हैं वो भी दिए गए हैं, जिसमें ख़ास तौर पर यह कहा गया है कि PLD 2007 का जिक्र किया गया है, मोहम्मद बशीर वर्सेस SHO। इसी तरह जो है वो कौसर वर्सेस SP भक्खर के हवाले से जो है वो MLD 1180 का जिक्र किया गया है। सेक्शन 154 का जिक्र जो है वो किया गया है कि FIR जो है उसके बगैर इन्वेस्टिगेशन नहीं हो सकती, और गलत मालूमात देने के हवाले से भी ये कहा गया है कि वो भी काबिल सज़ा है। इसमें 182 का जिक्र जो है वो भी किया गया है। ये तमाम जो मैं बातें आपको कर रहा हूँ स्क्रीन पर ये आप देख सकते हैं कि इस्लामाबाद के जो है वो सेशन जज वेस्ट के पास ये दरख्वास्त जो है ये दायर की गई, और इस दरख्वास्त में बुनियादी तौर पर फरीक बनाया गया है FIA को, और ये यहाँ ये मौक़िफ़ भी इख्तियार किया गया है कि FIA जो है वो कार्रवाई नहीं करती। इसमें किस हद तक सदाकत है ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन पाकिस्तानियों, यहाँ एक बात और बड़ी अहम है कि ताकतवरों के खिलाफ जो बात होती है तो कप्तान ये कहते हैं कि ताकतवरों के खिलाफ जो है वो कार्रवाई नहीं होती, और जहाँ ताकतवर और सरमायादार जो हैं उनके लिए एक कानून है और आम पाकिस्तानियों के लिए दूसरा कानून है। तो उसमें एक और मैं यहाँ एक मिसाल जो है वो सामने आपके लेकर आया हूँ, वो ये है कि ये एक और दरख्वास्त है कि ये क्यों नौबत पेश आती है, 22A के लिए लोगों को क्यों अदालत जाना पड़ता है, क्या पुलिस जो है वो तामन नहीं करती। तो इस हवाले से एक और दरख्वास्त जो है उसके अलावा उस पर भी कार्रवाई जो नहीं हो सकी वो थी ताज रेजिडेंशिया के हवाले से, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। और ये मोहम्मद इजाज रजा एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज रावलपिंडी ने 22A में 9/1/2020 को यह फैसला किया। बाबर महमूद ने यह दरख्वास्त दी कि ताज रेजिडेंशिया ने अपने गेट जो है उसको जो है वो बढ़ाने के लिए अपनी वो जो खास तौर पर जो ताज रेजिडेंशिया का मेन गेट है उसके साथ जो मेरी ज़मीन है उस पर कब्जा किया गया है, हमारी दीवार जो है वो गिराई गई। उन्होंने ये दरख्वास्त जो थी
وہ نصیرآباد پولیس اسٹیشن میں وہ دائر کی اور اس کا ڈائری نمبر تھا 1219 اور یہ 15/10/2019 کو جو ہے یہ درخواست انہوں نے دی، لیکن اس پر جب کارروائی نہ ہوئی تو سی پی او راولپنڈی اور ایس ایچ او نصیرآباد کے خلاف وہ کورٹ میں چلے گئے اور 9/1/2020 کو 22A کے حوالے سے محمد اعجاز رضا ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج نے سردار تنویر الیاس کے خلاف جو ہے وہ 22A پر فیصلہ دیتے ہوئے کہا کہ اس پر کارروائی کی جائے، یعنی FIR کا اندراج کیا جائے اور اس کی رپورٹ جو ہے وہ دی جائے۔ لیکن وہاں پھر ایک دفعہ دباؤ کام آیا، صلح ہو گئی یا کیا معاملات ہوئے کہ FIR کا اندراج نہیں ہو سکا۔ اس لیے انصاف لینے کے لیے بھی درخواست گزاروں کو جو طاقتور ہیں، جو سرمایہ دار ہیں، ان کے لیے جو ہے وہ کورٹ کا دروازہ انہیں کھٹکھٹانا پڑتا ہے۔ اس بارے میں کس حد تک حقیقت ہے یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، لیکن ایک بات ضرور ثابت ہو گئی ہے کہ FIA سائبر کرائم کے حوالے سے خاص طور پر جو ہے، اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ سائبر کرائم جو ہے وہ ان لوگوں کو ضرور جو ہے وہ نشانے پہ رکھتا ہے جس میں خاص طور پر صحافی ہیں، اور یہاں اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے بھی سائبر کرائم کے جو وہاں پہ تفتیشی افسران گئے تھے ان کو چیف جسٹس آنریبل چیف جسٹس نے یہ کہا کہ کیا صحافیوں کے علاوہ آپ کو کوئی اور نظر نہیں آتا کہ انہی کو جو ہے وہ بار بار بلایا جاتا ہے۔ تو یہ ایک ایسی مثال ہے کہ طاقتوروں کو جب آپ چھوڑ دیتے ہیں، طاقتوروں سے آپ جب جو ہے وہ رعایت کرتے ہیں، جس کی مثال جو ہے وہ آپ سکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح 22A کی درخواست پر فیصلہ ہونے کے باوجود بھی سردار تنویر الیاس کے حوالے سے کارروائی نہیں ہو سکی۔ یہ اور بات ہے کہ سنٹورس مال میں کیا ہو رہا ہے، وہاں پارکنگ سے لے کر جو CDA کے جو بائی لاز ہیں ان کی کون سی خلاف ورزیاں ہیں، اس پر بھی بہت کچھ میرے پاس آیا ہے، لیکن مقصد جو ہے وہ نشاندہی کرنا ہے۔ اور میں عمر علی احمد سے یہ کہوں گا جو چیئرمین CDA ہیں کہ ذرا وہ پتہ کریں، خاص طور پر سنٹورس مال میں جو سیفٹی کا معاملہ ہے اور اس میں جو خاص طور پر ایمرجنسی میں جب وہ سیفٹی جو میز لیے گئے تھے، کیا وہ ایسے میز لیے گئے ہیں کہ خدا نخواستہ اگر کوئی ایسا حادثہ پیش آتا ہے تو اس میں کس طرح اس پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی جو ریونیو ڈپارٹمنٹ ہے ان کی طرف سے بھی جو ہے جب یہ ایک لیٹر جاری کیا گیا، پھر ریمائنڈر دیا گیا، وہ کروڑوں روپے بھی سردار تنویر الیاس نے نہیں دیے۔ یہ ایک چھوٹی سی مثال تھی طاقتور ہونے کا اور ایک عام شہری ہونے کا۔ میری جب اس درخواست گزار سے بات ہوئی تو اس کا یہ کہنا تھا کہ میں نے جو کچھ جو ہے وہ لکھا ہے اس پر میں قائم ہوں، اور ساتھ ہی اس کا یہ بھی کہنا تھا کہ مجھے دھمکیوں کا اور دباؤ کا بھی سامنا کرنا پڑ رہا ہے، جو میرا پتہ ہے، جو میرا ایڈریس ہے، مجھے اپنی رہائش بھی تبدیل کرنی پڑی ہے۔ یہ ایک وہ چھوٹی سی مثال تھی جو میں سامنے رکھ رہا ہوں کپتان کے، جو میں سامنے رکھ رہا ہوں پاکستان کے اداروں کے، کہ اگر یہاں کے سرمایہ داروں کے ہاتھوں ہر چیز جو ہے وہ یرغمال بنی رہے گی، عام شہریوں کے ساتھ برابری کی بنیاد پر سلوک نہیں ہوگا، قانون سب کے لیے برابر نہیں ہوگا، ریاست جس کو ہم دھرتی ماں کہتے ہیں، یہ دھرتی ماں سب کے لیے برابری کی بنیاد پر جو ہے وہ فیصلے نہیں کرے گی، تو پھر اس کے اثرات آنے والے دنوں میں بھی مرتب ہوں گے۔ پھر 23 مارچ کے حوالے سے جو ہم سب نے مل کر اس ملک کو آگے لے کر جانا ہے، یہ بھی ہم سے سوال کر رہا ہے کہ انصاف کے تقاضوں کو کیسے پورا کیا جا سکتا ہے۔ یہ اور بات ہے کہ سرمایہ داروں اور طاقتوروں کے ساتھ بدقسمتی سے میڈیا کے بڑے بڑے سیٹ اور کئی جو ہیں وہ بڑے بڑے صحافی جو ہیں وہ بھی ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اس پر بات نہیں ہو رہی تھی۔ میں یہ مقدمہ اس لیے سامنے رکھ رہا ہوں کہ بنیادی طور پر کس طرح جو ادارے ہیں وہ ایک عام آدمی میں اور ایک سرمایہ دار اور ایک طاقتور میں جو ہے ایک فرق جو ہے وہ سامنے لے کر آ رہے ہیں۔ یہ درخواست دینے والا کون ہے، اس کے پیچھے کون لوگ ہیں، اور اس کے آزاد کشمیر کی سیاست پر کیا اثرات مرتب ہوں گے، اور اکتوبر 2019 میں جو ہے یہ واقعہ جو ہے یہ پیش آیا تھا اور یہ اپنی جگہ پر مشکوک بھی ہے، اس لیے تحقیقات ضروری تھی۔ FIA سائبر کرائم کو یہ چاہیے تھا کہ جو واقعہ 2019 میں پیش آیا ہے اس حوالے سے تحقیقات کر کے اس کے درخواست گزار کو بلایا جاتا، اور اگر سردار تنویر الیاس کے حوالے سے بھی وہ کوئی سیاسی کمپین کا حصہ تھے یا اس کے پیچھے کوئی اور لوگ تھے تو اس کے خلاف کارروائی اگر کی جاتی تو آج اس کو یہ موقع نہ ملتا کہ وہ اسلام آباد کی اعلیٰ عدالتوں کی بجائے جو سیشن کورٹ ہے جہاں پیس کی بات کی جاتی ہے، جسٹس کی بات کی جاتی ہے،
पीस ऑफ जस्टिस के हवाले से वो इस्लामाबाद वेस्ट के ऑनरेबल जज के पास जो है वो न जाता और मामला वहीं पर जो है वो ख़त्म हो सकता था, लेकिन लगता है कि यहाँ कार्रवाई करने के लिए भी गुरेज किया जाता है। इसके पीछे क्या मकासद होते हैं, इसके बारे में तो FIA और मुतलका थाने के जो SHOs हैं उनको भी बताना चाहिए कि जब किसी सरमायादार या किसी बड़े शख्स के बारे में कोई भी दरख्वास्त लेकर आता है, अगर उसको फौरी तौर पर आप हल नहीं करेंगे तो लोग फिर अदालतों का दरवाज़ा खटखटाएंगे इंसाफ के असूल के लिए। इसमें अगर गैर जानबदाराना तहकीकात कर ली जाती तो आज ये नौबत ना आती, क्योंकि ये सवाल भी अपनी जगह पर मौजूद है कि 2019 को वाक़े को जिस तरह पेश किया गया और इससे पहले भी जो है वो चंद माह पहले कुछ नाज़ेबा तस्वीर जो हैं वो भी जो हैं वो सोशल मीडिया पर वायरल हुई, तो इसका जवाब जो है वो सरदार तनवीर इलियास को भी ज़रूर देना चाहिए। और इस हवाले से उनकी वजाहत भी जो है वो बड़ी ज़रूरी है, क्योंकि उनकी ज़ात को बराह रास्त निशाना बनाया जा रहा है। पाकिस्तानियों ये वो छोटी सी और अहम इंफॉर्मेशन थी शहर इक़्तिदार की सेंटोरस माल के CEO के हवाले से और एक सरमायादार के हवाले से जो ख़ास तौर पर कश्मीर में भी अपनी सियासी एंट्री के लिए दाखिल हुए हैं। तो क्या कश्मीर में इस वाक़े के पीछे उनके हरीफ जो हैं उनमें से तो कोई नहीं है? ये सारी बातें और इनकी वजाहत जो है वो सरदार तनवीर इलियास ही बेहतर तौर पर कर सकते हैं। इन्हीं ख्यालात के इज़हार के साथ प्रोग्राम ट्रेल 5 के मेज़बान फ़र्रुख नवाज़ भट्टी को कूफा मिजाज शहर इक़्तिदार से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।